जब से वेस्टमिंस्टर मजिस्ट्रेट कोर्ट ने नेशनल क्राइम एजेंसी की शहबाज शरीफ की मनी लॉन्ड्रिंग केस इन्वेस्टिगेशन वाली जो फाइल है उसको रिलीज़ किया है, जिसमें वाज़े तौर पर एक बात ये साबित हुई है कि जो जियो न्यूज़ की ओरिजिनल खबर थी जो मैंने दी थी कि शहबाज शरीफ को विंडिकेट कर दिया गया है बरतानिया की मनी लॉन्ड्रिंग इन्वेस्टिगेशन में, वो सबसे पहले तो फुली इस्टेब्लिश हुई, वो साबित हुई। उसके साथ साथ जो नई चीज़ें आई उन्होंने फर्दर जो हमारी ओरिजिनल स्टोरी को इस्टेब्लिश किया कि जो ओरिजिनल हमारी अक्टूबर नवंबर 2021 की जो खबर थी वो खबर बिल्कुल सही थी, बल्कि हमने तो शायद बहुत कम डिटेल लिखी थी। जो फाइल रिलीज़ हुई है उसमें फर्दर जो 12 पेजेस हैं वो पूरी एक चार्ज शीट थी शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़। उसके बाद खबर आने के बाद बाज़ एक हुकूमती एक मशीर है वो टीवी पर आकर ख़ुद और कुछ यूट्यूबर्स के ज़रिए वो ये कह रहे हैं कि ये एक्चुअली इंक्वायरी, दो बातें वो कह रहे हैं कि एक तो ये शहबाज शरीफ के हवाले से इंक्वायरी थी नहीं, और दूसरा वो कह रहे हैं कि ये इंक्वायरी अभी जारी है। सबसे पहले मैं सेकंड पॉइंट की तरफ आऊँगा। ये बात कहना है कि ये इंक्वायरी ये जारी है, ये झूठ है। जो मशीर अब ये कह रहे हैं और जो मुख्तलिफ जो लोग ये कह रहे हैं कि ये इंक्वायरी बंद हो चुकी, ये वही लोग थे जब मैंने खबर दी थी नवंबर में जो पूरी जो अक्टूबर के लास्ट वीक में ये खबर आई थी, उस वक्त वो कह रहे थे कि हाँ ये जो एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर्स हैं ये सेट असाइड हो गए, ये काम बंद हो गया, ये कोई बड़ी खबर थी नहीं, कोई बड़ी इंक्वायरी नहीं थी, और ये कि ये खबर फेक है, झूठ है, इसमें शहबाज शरीफ का जिक्र नहीं था। उस वक्त वो कह रहे थे कि इंक्वायरी शट डाउन हो चुकी है, इंक्वायरी अब नहीं हो रही। लेकिन अब वो एक नई बात कर रहे हैं कि ये इंक्वायरी अभी तक जारी है और ये कि उसमें शहबाज शरीफ और उनके बेटे के ऊपर ये इंक्वायरी लाइव है। ऐसी बात नहीं है। जो ओरिजिनल जो एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर सेट असाइड हुआ था वो उसके बाद कोई इंक्वायरी नहीं है। जो एसेट रिकवरी यूनिट ने उसके बाद वेस्टमिंस्टर मजिस्ट्रेट कोर्ट में उस फाइल को लेने के लिए दरख्वास्त दी जो फाइल ऑलरेडी बंद हो चुकी है, वरना कोर्ट कोई फाइल रिलीज़ नहीं कर सकती। अगर एक केस लाइव है, उसकी अगर कोई आउटकम नहीं निकला तो कोर्ट कैसे कोई फाइल रिलीज़ करेगी। ये बात है सोचने की और समझने की कि एसेट रिकवरी यूनिट ने ये फाइल सामने कैसे आई। ये फाइल सामने इस तरह से आई कि जब मैंने खबर दी तो उसके बाद एसेट रिकवरी यूनिट ने वेस्टमिंस्टर मजिस्ट्रेट कोर्ट को उन्होंने एक दरख्वास्त दी जिसमें उन्होंने मेरे हवाले से कहा कि उनको ये फाइल, इस पूरी फाइल तक एक्सेस चाहिए। वो देखना चाहते हैं कि क्या इस खबर में, इस फाइल में है क्या और क्या मैंने गलत खबर दी थी। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि वो मेरे ख़िलाफ़ लीगल एक्शन लेना चाहते हैं, इसलिए उनको, चूँकि वो इंटरेस्टेड पार्टी हैं, यानी ये कि एसेट रिकवरी यूनिट ने इस केस पर अपना क्लेम डाला, जिसके बाद मुख्तलिफ हियरिंग्स हुई और इस फाइल को रिलीज़ किया गया। फाइल रिलीज़ होने के बाद ऑब्वियसली वहाँ पर तो ये क्लियरली नज़र आ गया कि ये इंक्वायरी थी किसके बारे में और ये कि हमारी खबर बिल्कुल सही थी। तो ये एक अब कन्फ्यूजन फैलाने की बाद लोगों ने कोशिश की है, नाकाम कोशिश की है कि ये इंक्वायरी अभी तक जारी है। इंक्वायरी एक्चुअली सितंबर के 3rd वीक में बंद हो चुकी थी, एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर्स ख़त्म हो गए थे और उसमें जो वेस्टमिंस्टर मजिस्ट्रेट कोर्ट ने सुलेमान के जितने भी एसेट्स, उनके पैसे और उनके जो फ्लैट्स के ऊपर जो उन्होंने चार्ज लिया हुआ था वो उन्होंने उसको रिलीज़ कर दिया। यानी उसको वो उन्होंने कह दिया कि ये आपका सारा कुछ जो हमारे जो कंसर्न करनी है, हम इसको फर्दर इन्वेस्टिगेट नहीं कर रहे। इसमें जो फ्रोज़न फंड्स इन्वेस्टिगेशन ख़त्म है। जुल्फ़िकार अहमद की जो मुख्तलिफ एसेट्स को उन्होंने फ्रीज़ किया हुआ था जो फ्रोज़न फंड्स इन्वेस्टिगेशन के तहत, उसको रिलीज़ कर दिया। अनिल मसरत और शहबाज शरीफ की जो बिज़नेस डीलिंग्स थी उसको उन्होंने क्लीन चिट दे दी। ये इंक्वायरी उसी वक्त ख़त्म हो गई थी और फाइल पर क्लोज़ हो गई थी। फिर मेरी खबर देने के बाद एक नेक्स्ट फेज़ ऑफ एक्शन है वो शुरू हुआ था, जिसको अब मुकम्मल तौर पर उसको क्लैरिफिकेशन मिल चुकी है और उसकी क्लियरेंस हो चुकी है। दूसरा जो पॉइंट, एक बार फिर जो कहा गया कि शहबाज शरीफ का इस इंक्वायरी से कोई ताल्लुक़ नहीं था। शहबाज शरीफ की इंक्वायरी आप देख सकते हैं कि हमने बहुत बेहतरीन तरीके से ये इस्टेब्लिश किया कि ये केस कैसे शहबाज शरीफ का, आप जो डॉक्यूमेंट देख रहे हैं ये वो डॉक्यूमेंट है जो नेशनल क्राइम एजेंसी ने शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ केस बनाया था। ये जो पूरा 12 पेजेस का जो तकरीबन 75 to 80 पैराग्राफ्स थे, यानी 75 से 80 जो पैराग्राफ्स थे, ये वो केस समरी है जो नेशनल क्राइम एजेंसी ने ये 19 दिसंबर 2019 को उन्होंने कोर्ट के सामने पेश की थी। इसमें उन्होंने, नेशनल क्राइम एजेंसी ने, आप देख सकते हैं कि पैराग्राफ 4 पर यह कहा कि दिस इन्वेस्टिगेशन इज़ इनटू शहबाज शरीफ एंड हिज सन। पैराग्राफ 5 में भी उन्होंने शहबाज शरीफ के जो वकला हैं, उनके जो अकाउंट है, जो कार्टर सोलिसिटर्स हैं, उनका जिक्र किया। उसके बाद आउट ऑफ 75 तकरीबन 35 ऐसे पैराग्राफ्स हैं जो आप देख रहे हैं जो सारे के सारे डायरेक्टली शहबाज शरीफ को एड्रेस कर रहे हैं। केस क्या था नेशनल क्राइम एजेंसी का? केस ये था कि शहबाज शरीफ ने
ایز چیف منسٹر آف پاکستان، ایز چیف منسٹر آف پنجاب، انہوں نے وہاں سے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا مختلف فیزز میں. انہوں نے وہاں سے منی لانڈرنگ کی، پیسہ چوری کیا، اور انہوں نے کرمنل کنڈکٹ کے ذریعے انہوں نے اس پیسے کو برطانیہ میں لانڈر کیا. اور پھر جب وہ برطانیہ میں انہوں نے ایسٹس بنائے، اور ایسٹس بنانے کے بعد انہوں نے وہ ایسٹس کے جو ٹھیک طریقے سے انہوں نے اپنے جو چھپا کر انہوں نے اپنے سارے جو ایسٹس تھے وہ انہوں نے اپنے بیٹے سلیمان شہباز شریف کو دے دیے. لہٰذا انہوں نے یہ کہا کہ جو منی لانڈرنگ کا جو بنیادی پرنسپل یہ ہے کہ اس میں کنسیلمنٹ ہوتی ہے، اس کی لیئرنگ ہوتی ہے، اور اس کی مینجمنٹ ہوتی ہے. یہ سارے کام شہباز شریف نے کیے. اس کے ساتھ ساتھ کیس یہ تھا کہ شہباز شریف نے انیل مسرت کو اپنا فرنٹ مین رکھا ہوا تھا، جس کے ذریعے انہوں نے 2005، 2007 اور 2003 میں جو پی ٹی آئی کے ڈونر ہیں انیل مسرت، کہ ان کے ذریعے سے انہوں نے ایسٹس خریدے. یہ بات صحیح ہے کہ انیل مسرت نے ایسٹس شہباز شریف کو اس وقت خرید کر دیے تھے، وہ لون ارینجمنٹ سے جو ان کو واپس ہو گئے. لہٰذا انہوں نے یہ کہا کہ وہ ان کے فرنٹ مین ہے. دوسرا انہوں نے کہا کہ ذوالفقار احمد سلیمان شہباز اور شہباز شریف کے فرنٹ مین ہیں، چونکہ یہ ابھی ان کو پیسے دے رہے ہیں، یہ ابھی ان کے ساتھ ان کی بزنس ڈیلنگز چل رہی ہیں. لیکن انہوں نے جو کیس تھا نیشنل کرائم ایجنسی کا، جو کہ بیس تھا ایسٹ ریکوری یونٹ کی طرف سے آنے والے ڈاکیومنٹس میں، اس میں کلیئرلی یہ کہا گیا کہ شہباز شریف نے منی لانڈرنگ کی ہے، ان کے بیٹے نے منی لانڈرنگ کی ہے. لہٰذا ہم ان کے ایسٹس فریز کریں گے، فروزن فنڈز انویسٹیگیشن کریں گے، اور 3 چیزوں کو ہم 3 قوانین کے تحت دیکھیں گے. ایک تو یہ کہ یہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے انڈر دا پروسیڈز آف کرائم ایکٹ 2002. دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ کنسیلمنٹ ہوئی ہے، فراڈ ہوا ہے. اور تیسرا انہوں نے کہا کہ یہ کرمنل کنڈکٹ تھا ایک پبلک آفس ہولڈر کا، یعنی چیف منسٹر آف پنجاب پبلک آفس ہولڈر تھے، سلیمان کبھی پبلک آفس ہولڈر نہیں رہا. جو کنسیلمنٹ کا کیا تھا، اس میں نیشنل کرائم ایجنسی نے یہ کہا کہ 2018 میں شہباز شریف نے جو 10 سال کا ویزا لیا اس میں انہوں نے جھوٹ بولا، اس لیے کہ ان کے پاس تو پیسے ہی نہیں تھے، وہ تو اتنے پیسے افورڈ ہی نہیں کرتے تھے جو چیف منسٹر آف پنجاب کی سیلری ہے جس میں وہ یو کے میں کوئی ایسٹ خرید سکتے. انہوں نے اپنے ویزا اپلیکیشن میں جھوٹ بولا. لہٰذا وہ شہباز شریف کے ویزا کے اوپر بھی انکوائری کر رہے تھے کہ اگر تو ان کی سیلری جو انہوں نے ایک سما کے ایک آرٹیکل کا حوالہ دیا کہ سما کے آرٹیکل میں کہا گیا ہے کہ جو چیف منسٹر ہے اس کی جو یو کے حساب میں مہینے کی سیلری کو 400 پاؤنڈ بنتی ہے، لیکن شہباز شریف نے جو اور سال کی تقریباً 5000 پاؤنڈ بنتی ہے ایک چیف منسٹر کی، پاکستانی چیف منسٹر کی، لیکن شہباز شریف نے جو ویزا اپلیکیشن میں بتایا کہ وہ تقریباً 15 سے 16,000 پاؤنڈ پاکستان میں کماتے ہیں جو یو کے سے اگر کمپیئر کیا جائے. لہٰذا انہوں نے کہا کہ انہوں نے جھوٹ بول کر یہ ویزا لیا تھا. ایونچولی مقصد یہ تھا کہ اس ویزا کو بھی کینسل کیا جانا ہے. یہ وہ انکوائری تھی جس کو 2 سال انویسٹیگیٹ کیا گیا. ہم آپ کو ڈاکیومنٹ پورا ایویڈنس دکھا چکے ہیں. اس میں پورا جو ایسٹ ریکوری یونٹ کی طرف سے جو مواد بھیجا گیا تھا اس کو یو کے میں اس کا فورینزکلی اس کی اکاؤنٹنگ کو ایگزامینیشن ہوا. کہیں پر بھی نیشنل کرائم ایجنسی کو جو منی لانڈرنگ، کرمنل کنڈکٹ اور فراڈ نظر نہیں آیا، جس کے بعد اس انکوائری کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا. اور یہ انکوائری بند ہونے کے بعد ہی کورٹ پروسیس شروع ہوا جس میں ایسٹ ریکوری یونٹ کو پھر وہ فائل ان کو ملی جس فائل میں شاید وہ دیکھنا چاہتے تھے کہ اس کو بنیاد بنا کر کوئی غلط خبر دی گئی ہے. لہٰذا اس فائل کے حوالے سے مکمل طور پر کلیریفیکیشن اور اس کی جو ریالٹی ہے وہ سامنے آ چکی ہے. شہزاد اکبر نے اس پورے عرصے میں ان کو مختلف جو شاہ زیب خاندان اور دیگر اینکرز نے ان کو دعوت دی کہ وہ آئیں اگر اس فائل کے اوپر بات کریں. انہوں نے بات چیت کرنے سے انکار کر دیا.